क्या आपने कभी दरूद पाक पढ़ते हुए अपनी आंखों में बे इख्तियार आंसू महसूस किए हैं? क्या ये सिर्फ जज्बात हैं या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कोई ख़ास रहमत और दिल की कैफियत? आज की इस वीडियो में हम कुरान और सुन्नत की रोशनी में इस मौजू को समझने की कोशिश करेंगे कि दरूद पाक पढ़ते हुए आंसू आना किस बात की अलामत हो सकता है और एक मोमिन को इस कैफियत में क्या करना चाहिए। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए और अगर आपको ये पैगाम पसंद आए तो इसे अपने अहले खाना और दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। आइए अल्लाह ताला के नाम से आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। दरूद शरीफ एक मुक़द्दस और रूहानी अमल है जो अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर रहमत भेजने के लिए किया जाता है। दरूद शरीफ न सिर्फ मोहब्बत और अकीदत का इजहार है बल्कि उससे दिल को सुकून और रूह को राहत मिलती है, रूहानी ताकत बढ़ती है, रूहानियत में तेज बहार समझा जाता है। दरूद शरीफ पढ़ने के बेशुमार फजीलतें और बरकतें हैं जो एक मोमिन की दुनिया और आखिरत को संवार देती है और इंसान रूहानी अलूम से माला माल हो जाता है। इल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि आप ना ही किसी मदरसे में पढ़े ना दर्स निज़ामी की, तो आपको इल्लामा क्यों कहा जाता है? इल्लामा इकबाल ने फरमाया कि वाकई मैंने कोई आलिम फाजिल का कोर्स नहीं किया, लेकिन बात असल में कुछ और है। फरमाने लगे कि दुनिया की मुझे इज्जत देना और मेरे कलाम में ये असर और मेरे कल्ब को रूह की ये ताजगी और रूहानी अरूज, ये सब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालिहाना इश्क और मोहब्बत की बदौलत है। और ये सब तब मुमकिन हुई जब मैंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पाक पढ़ना शुरू किया। फरमाया कि दरूद पाक का ये विर्द पढ़ता गया और मैं उस तादाद को महफूज करता गया। लाख, 2 लाख और ऐसे ही जूं जूं आगे बढ़ता गया, अल्लाह मेरे दिमाग को, मेरे दिल को, मेरी रूह को रोशन करता रहा। और जब मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गरामी पे 1 करोड़ दरूद मुकम्मल कर लिया तो अल्लाह ने मेरे अंग अंग रोशन कर दिए। लोगों के दिलों में मेरी इज्जत बैठ गई। मेरे कलाम में ऐसा असर हुआ कि अल्लाह अल्लाह जब कलाम लिखने बैठता अल्फाज बारिश की तरह उतरते। और इसके बाद इल्लामा साहब दरूद पाक तवातर से पढ़ते रहे। बस यही राज था जो इल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने हम पर आश्कार कर दिया। मैंने एक जगह सुना कि एक शख्स एक जगह मुलाजमत करते थे। वहाँ उनकी मुलाकात एक आशिक रसूल से हुई जिनसे ये राज उनको मालूम हुआ कि मेरी पहले की ज़िंदगी बहुत अजीब थी, लेकिन जब मैंने प्रॉपर इरादा किया और मोहब्बत से दरूद पाक का विर्द शुरू किया और जब ज़िंदगी में पहली दफ़ा 1 लाख दरूद पाक गिन के पूरा किया तो एक ख्वाब देखता हूँ कि मैं कहीं महुए सफ़र हूँ और मेरे सामने एक निहायत गलीज़ नाला है और इस नाले के उस पार बहुत सुहानी सरसब्ज और जन्नत जैसी दुनिया है। खैर मैंने जैसे तैसे करके बहुत मुश्किल से वो नाला पार तो किया और उस पार पहुंच गया। जब मैंने पीछे देखा तो वही नाला जिसमें गलाजत थी वो निहायत साफ शिफाफ नहर में तब्दील हो चुका है। इवन के उस बहते पानी के नीचे रंग बिरंग के पत्थर तक नजर आ रहे हैं जिसे देख के रूह जो है वो खुश हो जाए। और मेरे कपड़े निहायत साफ सुथरे, उजले और साफ हो चुके हैं और मेरा ज़ाहरी हुस्न भी बढ़ चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे एक ख्वाब में बताया गया कि ये नाले में बहता पानी तुम्हारे अमाल हैं जो पहले गलीज थे और अब दरूद पाक की बदौलत उनकी सफाई हो चुकी है। अब ये सारे नेकियों में तब्दील हो चुके हैं। यकीन जाने वो कहते हैं कि वो दिन और आज का दिन, बंदा कब से सर्विस से रिटायर हो चुका है लेकिन आज भी उनका दरूद पाक का विर्द जारी और सारी है और बहुत से जवानों को दरूद पाक के विर्द की लज्जत से रोशनास करा चुके हैं। और आज उस बंदे की रूहानी कैफियत, रूहानियत में बढ़ोतरी माशाल्लाह कमाल की है।
اس طرح کوئی بھی درود ہے اس کی اپنی ایک تاثیر اور خوشبو ہے۔ اب کوئی بھی درود پاک پڑھتے ہیں تو اس کے ثمرات آپ کو ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب درود پاک پڑھتے ہیں تو آپ غور کیا کریں کہ درود شریف آپ کو پڑھتے وقت جو ہے آپ کو بڑے نظارے کرا رہا ہوتا ہے۔ یہ درود آپ کو مختلف کیفیات سے گزار رہا ہوتا ہے۔ کچھ لوگ تو جیسے ہی درود پاک پڑھتے ہیں ان کی آنکھوں میں آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور یقین کریں کہ ایسے لوگ بہت کم ہوتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ لوگ بڑے نیک قسمت والے ہوتے ہیں۔ درود پڑھتے وقت آنکھوں میں آنسو آ جانا یہ درود والی ہستی کی توجہ کا نتیجہ ہے۔ درود شریف پڑھتے وقت آنکھوں میں آنسو آ جانا رب کی رحمت کے اترنے کا ثبوت ہے۔ درود پاک پڑھتے وقت آنکھوں میں آنسو آ جانا خالی آنسو آنکھوں سے جھلک نہیں رہے ہوتے، بلکہ پہلے آپ کے باطن سے فیض اترتا ہے، پھر وہی فیض آنسو کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ درود پاک پڑھتے وقت آنکھوں میں آنسو آ جانا یہ آنسو آپ کو چیخ چیخ کر بتا رہے ہوتے ہیں کہ جس ہستی پر درود شریف پڑھ رہے ہیں اسے تیرا درود جو ہے وہ پڑھنے کی خبر ہو گئی ہے۔ انہیں خبر کرو کہ اے بسمل قریب مرگ وہ آئیں گے ضرور، جو ان تک خبر ہو گئی۔ تو محترم ناظرین ان کو تو خبر ہو گئی ہے، تو سوچئے ذرا جب ان کو خبر ہو گئی تو پھر کسی اور کو خبر کرنے کی ضرورت ہی کیا، جس کی خاطر دو جہاں بنے۔ اللہ کہتا ہے اے محبوب اگر میں آپ کو پیدا نہ کرتا تو دو جہاں نہ پیدا کرتا، بلکہ خود کو بھی ظاہر نہ کرتا۔ اگر انہیں تیرے حال کی خبر ہے پھر کسی اور کی خبر ہونے کی تمنا ہی نہیں بچتی۔ تو محترم ناظرین جب آپ درود پڑھ رہے ہوتے ہیں تو وہ کوئی نہ کوئی نشانی آپ پر بھیجتے رہتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ آپ کو خبر نہیں ہوتی۔ خود پر غور کریں، آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجنے والے شخص ہیں، کوئی عام شخص نہیں۔ خود کو پہچانے، پھر کہتی ہوں خود کو پہچانے۔ آپ جس شاہ کے منگتے ہیں وقت کے بادشاہ اس کے منگتے کے آگے ہاتھ پھیلاتے رہے ہیں۔ غور کریں، خود پر غور کریں، غیر کے دامن پکڑنے سے آزاد ہو جائیں۔ وہ شعر ہے نا کہ جو کہتے ہیں کرم ان کا نہیں ان کی باتوں میں نہ آ، جو مانگ لیا سو مانگ لیا اور بھی کچھ مانگ وہ تجھے عطا کریں گے، اور اتنا عطا کریں گے کہ قیامت تک کسی اور سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آج وقت ہے کہ ان کا دامن پکڑ لے، اور دامن پکڑنے کا اچھا وسیلہ درود پاک ہے۔ درود پاک کو ادب سے پڑھیں، اخلاص سے پڑھیں۔ اخلاص سے پڑھیں گے جتنا درود پاک کو اخلاص دیں گے درود والا اس سے زیادہ آپ کی زندگی کو اخلاص سے بھر دے گا۔ جتنا ادب و عزت سے درود پڑھیں گے درود والا اتنا آپ کو عزت سے نوازے گا۔ درود شریف پڑھتے وقت خود کو دنیا سے آزاد کر کے بیٹھا کریں، بڑا کرم ہوگا۔ سو دعا ہے کہ اللہ کریم آپ کو اور مجھے ہر وقت ہر لمحہ ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر لاکھوں کروڑوں درود و سلام پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اے اللہ پاک ہمارے دلوں کو اپنے ذکر اور اپنے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام سے زندہ فرما، ہمارے دلوں کی سختی کو ختم فرما، ہماری آنکھوں کو اپنے خوف، اپنی محبت اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں اشکبار فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے رزق، صحت، ایمان اور اولاد میں برکت عطا فرما، اور ہمیں دنیا و آخرت میں اپنی رحمت اور اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما۔ اللہم آمین یا رب العالمین۔ تو محترم ناظرین اگر آج کی ویڈیو نے آپ کے دل کو چھوا ہے تو اس نیکی کو دوسروں تک پہنچانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، اپنے عزیزوں کے ساتھ شیئر کریں، اور سعدیہ آتے وائس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبا دیں تاکہ درود پاک، ذکر الہی اور ایمان افروز اسلامی پیغامات آپ تک مسلسل پہنچتے رہیں۔